बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, इस वक्त दुनिया भर से 1 करोड़ लोग मस्जिद नबवी में पहुंच चुके हैं। मस्जिद नबवी का हर कोना मुसलमानों के लिए मुकद्दस है। इस महीने में इस जगह ऐसे ऐसे मोजज़ात होते हैं जिनको देखकर इंसानी अक्ल भी दंग रह जाती है, इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इस वीडियो में हम लोग आपको दिखाएंगे कि 7 बेटियों के बाप के साथ मस्जिद नबवी में ऐसा मोजज़ा हुआ जिसने देखने वालों को कहने पर मजबूर कर दिया कि काश वो इस पाकिस्तानी की जगह पर होते। अल्लाह तबारक व तआला की ये रहमत उन पर भी बरसती। दोस्तों, अल्लाह ताला सारी दुनिया का मालिक है, कोई भी चीज़ उससे छुपी नहीं। वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। इस दुनिया में आज भी लोग बेटी के पैदा होने पर गमज़दा हो जाते हैं, बेटी को बोझ समझते हैं, हत्ता के बहू को घर से निकाल देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है, मैं जिसको चाहूँ बेटे अता करूँ और जिसे चाहूँ बेटियाँ अता करूँ। जो लोग बेटियों की पैदाइश पर गमज़दा या परेशान होते हैं, वो इस बात को क्यों भूल गए कि हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। इस वीडियो में एक ऐसे आदमी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी 7 बेटियां थीं। फिर मस्जिद नबवी में इस आदमी के साथ क्या हुआ, अल्लाह तबारक व तआला ने उसको किस नेमत से नवाजा। मोहम्मद अशरफ का तल्लक पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद से था। ये अपने गांव का सबसे गरीब तरीन घर था। मोहम्मद अशरफ के वालिदैन ने इसकी शादी की। शादी के 1 साल बाद मोहम्मद अशरफ के घर में एक खूबसूरत परी ने जन्म लिया। पहली बेटी के पैदा होने पर वालिदैन खुश ना थे, मगर मोहम्मद अशरफ ने मस्जिद में जाकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ताला ने मुझे एक अजीम नेमत से नवाजा। वक्त गुजरता गया। अगले साल मोहम्मद अशरफ के घर फिर एक बेटी ने जन्म लिया। मोहम्मद अशरफ के वालिदैन इंतहाई परेशान थे। उनकी ख्वाहिश थी कि अल्लाह तबारक व तआला इन्हें एक पोते से नवाजे। अब उसके वालिदैन ने उसकी बीवी से नफरत करना शुरू कर दी। मोहम्मद अशरफ अपने वालिदैन का इंतहाई फरमाबरदार बेटा था। वो रात को जब काम से थका हारा आता तो वालिदैन के आकर पांव दबाता, उसकी देखभाल करता, जबकि वालिदैन उसकी दोनों बेटियों को हाथ लगाने पर भी राजी ना थे। अल्लाह तबारक व तआला का करना यूं हुआ कि तीसरे साल फिर उसके यहाँ तीसरी बेटी हुई। अब की बार उसके वालिदैन ने हद ही पार कर दी। वो मोहम्मद अशरफ से कहने लगे, तुम अपनी बीवी को तलाक दे दो, इसके यहाँ बेटियां ही पैदा होंगी। वालिदैन की बातें सुनकर वो खूब रोता। उनकी बातें उसे अंदर से जख्मी कर देती, लेकिन वो फिर अल्लाह तबारक व तआला की रजा समझकर खामोशी के साथ घर से निकल जाता। उसे पता था कि हदीस में है कि वालिदैन के आगे उफ भी नहीं कहना, उनके आगे खामोशी इख्तियार करनी है। अगर उसके वालिदैन नाराज हो गए तो उसे जहन्नम की आग से कोई भी नहीं बचा सकता। मोहम्मद अशरफ की ख्वाहिश थी कि वो हर सूरत में अपने वालिदैन का फरमाबरदार रहे। जबकि चौथे साल उसके घर फिर बेटी पैदा हुई तो वालिदैन ने हद ही पार कर दी। वो अपनी बहू को घर से निकल जाने का कहने लगे। मोहल्ले वाले और रिश्तेदारों ने बेटी की पैदाइश पर अफसोस करना शुरू कर दिया। मोहम्मद अशरफ को ताने मारने लगे। इस बार भी मोहम्मद अशरफ ने मस्जिद में जाकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया। 4 बेटियां वालिदैन और बीवी की जुम्मेदारी ने उसके चेहरे पर बुढ़ापे के आसार जाहिर कर दिए। चौथी बेटी की पैदाइश पर वालिदैन ने मोहम्मद अशरफ को धमकी दी कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दे, वरना वो उसके साथ एक पल भी नहीं गुजारेंगे जब तक तुम दूसरी शादी नहीं कर लेते। तुम्हारी और तुम्हारी बीवी के हाथ से बनी हुई कोई भी चीज नहीं खाएंगे। मोहम्मद अशरफ ने अपने वालिदैन को समझाया, मेरी 4 बेटियां हैं, क्या मैं अपनी बेटियों को दुनिया की ठोकरें खाने के लिए छोड़ दूं? आप लोग तो संग दिल हो सकते हैं, मगर मैं अपनी बेटियों का बाप हूँ। माँ, मेरी 4 बेटियां हैं, गुर्बत इंतहा को है। इस हालत में मुझसे कौन शादी करेगा? अगर मैंने अपनी बेटियों के साथ नाइंसाफी की तो मैं अल्लाह तबारक व तआला को क्या जवाब दूंगा? मोहम्मद अशरफ की बातों का वालिदैन पर कोई असर ना हुआ। फिर कुछ दोस्तों ने वालिदैन की उससे सुलह करवाई। दोस्तों, वालिदैन की ख्वाहिश के नतीजे में उसके यहाँ 7 बेटियां पैदा हो गई। उसकी बड़ी बेटी की उम्र 21 साल हो चुकी थी। बेटियां जवान, उनकी शादी के बारे में सोचकर वो हर वक्त परेशान रहता।
اس کی عمر 45 سال کے ہونے کے باوجود وہ 55 سال کا لگنے لگا۔ محمد اشرف کے والدین پوتے کی خواہش لیے اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تمام رشتہ داروں نے ان سے تعلق توڑ لیے۔ ہمسایوں کے بچے بھی ان کے گھر نہ آتے کہ کہیں ہمارے گھر میں بھی بیٹیوں کی پیدائش نہ ہونے لگے۔ محمد اشرف کی 7 بیٹیوں نے لوگوں کی صرف نفرت دیکھی۔ ایک دن محمد اشرف کی بیٹی اپنے باپ سے آ کر پوچھنے لگی، بابا جان، محلے کی لڑکیاں ہم سے کھیلتی کیوں نہیں؟ وہ ہمیشہ ہمیں منحوس کہتی ہیں۔ بیٹی کی تمام باتیں اس کے سینے پر خنجر کی طرح لگی۔ محمد اشرف کی چیخیں نکل گئی۔ وہ کہنے لگا کہ ہمارے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں، انہوں نے بیٹیوں کو آ کر وہ مقام دیا جسے آج کے لوگ جانتے نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے احترام میں کھڑے ہو جاتے۔ محمد اشرف اپنی بیٹی کی باتیں سن کر افسردہ ہو کر گھر سے باہر آ گیا۔ ایک ویرانے میں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے گڑ گڑا کر رونے لگا۔ بیٹیوں کی جوانی محمد اشرف کو کھائے جا رہی تھی۔ اس کے گھر میں کئی دن کے فاقے ہوتے۔ وہ جس طرف بھی نظر دوڑاتا اسے اپنی بے بسی کے علاوہ کچھ نظر نہ آتا۔ محمد اشرف ویران جگہ پر سجدے میں گر پڑا اور کہنے لگا، اے اللہ، اگر تو نے بیٹیاں دی ہیں تو ان کی شادیوں کا انتظام بھی تو ہی کرے گا۔ ان 7 بیٹیوں سے کون شادی کرے گا؟ لوگ تو میری بیٹیوں کی وجہ سے مجھ سے بات کرنے کے لیے بھی راضی نہیں۔ تو ہی بتا میں کس طرح اپنی بیٹیوں کو گھر سے رخصت کروں گا۔ محمد اشرف کے آنسوؤں سے زمین بھی بھیگ چکی تھی۔ پاس ہی بیٹھا ایک آدمی اس کی سسکیوں کی آوازیں سن رہا تھا۔ یہ گاؤں کا ماسٹر محمد اکرم، جو کہ ایک نیک اور عبادت گزار انسان تھا، اس نے اس کی تمام باتیں سن لیں۔ ماسٹر اکرم کہنے لگا، میرے بھائی پریشان نہ ہو، تم کل میرے پاس آنا۔ اگلے دن محمد اشرف ماسٹر اکرم کے پاس گیا۔ اس نے 10,000 نکال کر محمد اشرف کو دیے۔ اس سے کہا، کل جا کر پاسپورٹ بنا کر آؤ، میں سعودی عرب میں تمہارے ویزے کا بندوبست کرتا ہوں، گھر کی فکر نہ کرنا۔ میں ہمیشہ تمہاری بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں ہی سمجھوں گا، تم خوب دل لگا کر محنت کرنا۔ میں انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے تمہاری بیٹیوں کی شادیاں اپنے ہاتھوں سے کروں گا۔ چنانچہ محمد اشرف 1 ماہ کے بعد سعودی عرب چلا گیا۔ محمد اشرف کی خوش قسمتی سے اسے مدینے میں کام کرنے کا موقع ملا۔ مسجد نبوی سے 3 کلومیٹر کی دوری پر اس کی رہائش تھی۔ یہ فجر اور عشاء کی نماز مسجد نبوی میں ادا کرتا۔ محمد اشرف نے 8 سال خوب دل لگا کر محنت کی، اپنی 6 بیٹیوں کی شادی کی۔ پچھلے رمضان کی بات ہے، محمد اشرف نے 7ویں بیٹی کی شادی کے لیے محمد اکرم کو پیسے بھیجے۔ اپنی بیوی سے وعدہ کیا 7ویں بیٹی کی شادی کے بعد وہ فوراً پاکستان آ جائے گا۔ محمد اشرف کی طبیعت خراب رہنے لگی، اس کی دن رات کھانستے ہوئے گزر جاتی۔ ایک دن وہ ہسپتال میں گیا تو ڈاکٹر نے بتایا اسے گلے کا کینسر ہے۔ محمد اشرف نے سوچا رمضان کا مہینہ گزار کر وہ پاکستان چلا جائے گا۔ وہ پچھلا جمعہ مسجد نبوی میں پڑھنے کے لیے گیا۔ اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ اس نے مشکل سے عصر کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد وہ مسجد نبوی میں لیٹ گیا۔ جب روزہ افطار کرنے کا وقت ہوا، کسی آدمی نے اسے افطاری کے لیے اٹھایا تو اس نے دیکھا کہ محمد اشرف کی روح جسم سے پرواز کر چکی ہے۔ کپڑا ہٹا کر دیکھا تو اس کے منہ سے خون نکل کر خشک ہو چکا تھا۔ یوں مسجد نبوی میں روزے کی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ 7 بیٹیوں کے باپ کو کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا۔ 3 دن کے بعد گھر والوں کی اجازت سے مسجد نبوی میں نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد اسے جنت المعلی میں دفن کر دیا گیا۔ دوستو، محمد اشرف کو جو بھی ملا وہ بیٹیوں کی پرورش پر ملا۔ جنت المعلی وہ جگہ ہے جہاں 15,000 کے قریب صحابہ کرام مدفون ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر سے نکل کر سب سے پہلے جنت المعلی والوں کے پاس آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام میرے دیکھنے اور سننے والوں کو مدینے میں موت نصیب فرمائے، آمین۔